EOBI या एम्प्लॉइज ओल्ड एज बेनिफिट इंस्टीट्यूशन, ये सनती वर्कर्स का इदारा है। ऐसे सनती मजदूर जिन्होंने अपनी ज़िंदगी मिल्स में और शॉपिंग मॉल में या प्राइवेट इदारों में काम करके गुजारी हो, आखिर में उन्होंने अपना कंट्रीब्यूशन जमा करवाया हो, तो उनको पेंशन दी जाती है। और ये पेंशन जो है इस वक्त 8,500 रुपये दी जा रही है। EOBI के जो चेयरमैन थे वो थे अजहर हमीद खोखर, जो कि 18 फरवरी को रिटायर हो गए। उसके बाद हुकूमत पाकिस्तान ने अखबार इश्तिहार दिया और अखबार इश्तिहार में इस बात की मंजूरी दी कि चेयरमैन EOBI की तैनाती के लिए आर्जी तौर पे जो है वो तैनात किया जाए और 3 साल के लिए तैनात किया जाए। अखबार इश्तिहार दे दिया गया, इंटरव्यू कर लिए गए, लेकिन ताहाल जो है उनकी तैनाती नहीं हो सकी। ये जो EOBI का इदारा होता है ये बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज़ के ज़रिए चलाया जाता है और बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज़ जो है वो 2015 से तहलील चला आ रहा है और आज तक उसको जो है दोबारा नहीं कॉन्स्टिट्यूट किया गया। उसके लिए भी वफाकी काबीना की मंजूरी हो चुकी है और इस मंजूरी को 6 महीने गुजर चुके हैं, अब तक बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज़ जो है वो तश्कील नहीं दिया जा सका। ये जो EOBI का इदारा है ये ओवरसीज़ पाकिस्तानी यानी चेयरमैन जो जुल्फी बुखारी थे, ये इनके इदारों के तहत था। वो बतौर जुल्फी बुखारी वो बतौर चेयरमैन इसको हेड कर रहे थे, इस इदारे को ओवरसीज़ पाकिस्तानी की हैसियत से। वो भी रिज़ाइन दे के वापस जा चुके हैं और अब्दुर्रहमान फरीदी साहब, ये इदारा 30 तारीख को पेंशनर्स को दे दिया करता था। जो ही रात 12 बजते थे पेंशन क्रेडिट हो जाती थी, बैंक अल फलाह का मैसेज आ जाता था। आज 5 तारीख गुजर चुकी है, लाखों लोगों के मैसेज मेरे मोबाइल फ़ोन में और मेरे जो है मुख्तलिफ जो मेरे साथ रब्ता का ज़रिया है वहाँ पर मौजूद हैं, लेकिन अभी तक लोगों को पेंशन नहीं मिली। आप क्या कहेंगे? मेरी फिर वही बात होगी कि जिस तरह सुनहरी ख्वाब, सुनहरे नारे और सुनहरी बातें दे के, बहला के, फुसला के हमसे वोट लिया गया, तहरीक इंसाफ की हुकूमत तश्कील दे दी गई। पिछले 3 सालों से जिस तरह इदारे अपना काम कर रहे हैं, वो इदारे जो काम कर रहे हैं जिस स्पीड से और अवाम की फलाह के लिए, अवाम को फैसिलिटेट करने के लिए इदारे जिस तरह काम कर रहे हैं वो आपके भी सामने हैं, हमारे भी सामने हैं। ये भी वही इदारा ही है ना, एक सरकार के माहतात इदारा है, बड़ा इदारा है। अच्छा, बड़ा इदारा है। अच्छा, ये वो इदारा है जो हमारे मुल्क की तामीर और तरक्की में अपनी जवानी झोंक के बुढ़ापे की दहलीज पे जो लोग पहुंच चुके हैं, EOBI जो है वो उनको इस आखिरी उम्र में कितने पैसे दे रहा है? 8500 रुपए, 8,500। अच्छा, 8,500 जो दे रहा है वो देने के जो उन्होंने जो मैकेनिज्म बनाया हुआ है बजरिया बैंक, वो भी उनको उस तरीके से फैसिलिटेट नहीं किया जा रहा जिस तरीके से उनको आखिरी उम्र में फैसिलिटेट करना चाहिए था। अब ये देखें ना, जब बूढ़ा आदमी हो जाता है तो उसको अदवियात की जरूरत होती है, उसके साथ बीमारियां साथ हैं, जिसके साथ बच्चे हैं, घर वाले दीगर बेटियां हैं, बेटे हैं, उसकी बीवी है और दीगर घर वाले लोग हैं जिनकी वो कफालत उस 8500 से कर रहे हैं। क्या 8500 बहुत बड़ी अमाउंट है? अब्दुर्रहमान फरीदी साहब, यहाँ पर मैं आपको ये बता दूं और भी मैं यहाँ पे अपने सामिन के साथ शेयर करता चलूं बात, वो ये है कि ये जो EOBI की पेंशन है ये 4 किस्म की होती है। इसमें मजदूरों को भी दी जाती है, बेवा को भी दी जाती है और फिर जो आम नॉर्मल बुजुर्ग होते हैं, रिटायर होते हैं, उनको भी दी जाती है। अच्छा, ये देखें ना, ये वो पैसे हैं जो उन्होंने अपनी जवानी में मेहनत करके अपने जमा करवाए हुए हैं, जमा करवाए हुए। ये हुकूमत नहीं दे रही उनको। असल चीज ये है कि भाई ये हुकूमत नहीं दे रही, उनके अपने पैसे हैं, उनके पैसे मौजूद हैं, वो उनको डिलीवर होने हैं तरतीब से, वो डिलीवरी नहीं हो रही। असल में बात ये है। अच्छा, फिर बैंक अल फलाह इनको ये रकम क्रेडिट करता है, ये उनको दे देता है, EOBI डिपॉजिट करवाता है बैंक अल फलाह के पास और बैंक अल फलाह ने फिर इनको देनी होती है। अब बैंक अल फलाह का पहले मैसेज आ जाया करता था ऐसे 6, 7, 8 महीने पहले, अब उनकी मैसेज सर्विस भी मुकम्मल तौर पे नाकाम हो चुकी है। देखें ना, हमारे जो ये इदारे हैं ना, बैंक वगैरह,
یہ بھی اپنا ایک وہ اس کو منافع کو مینیج کرنے کے لیے آپ کے پیسے، آپ کی تنخواہوں کے پیسے وہ 1-2 دن اگر رکھ لیتی ہے تو ان کے پتہ نہیں کتنے ان کا جو ہے نا وہ منافع ہو جاتا ہے. تو یہ رقم بھی دیکھیں نا، پاکستان میں جو بڑھاپے میں موجود ہیں ہمارے ای او بی کے پینشنر لوگ، وہ لاکھوں میں ہے، کوئی ہزاروں میں نہیں ہے، لاکھوں میں ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس پر وزیر اعظم پاکستان کو سنجیدگی سے سوچنا چاہیے اور اس کے اوپر فوری طور پہ جو ہے نا عمران خان صاحب، آپ ان کا ویژن بہت اچھا ہے، عمران خان کی باتیں بھی بہت اچھی ہیں، عمران خان کرنا بھی چاہتا ہے، خود کرنا چاہتے ہیں، ہاں جی نیک نیتی کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں. ان کو جو ناکام کیا جا رہا ہے وہ ہماری بیوروکریسی ہے. بیوروکریسی اگر اس کو وہ سیدھا کر لیں تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا ترقی کا پہیہ بھی چل جائے گا، ہم مسائل سے بھی نکل جائیں گے اور یہ ہمارے بوڑھے لوگ بھی اپنے مسائل سے نکل جائیں گے. میں یہاں پر آپ کو سامعین اور ناظرین یہ بھی بتاتا چلوں کہ جو ہمارے ای او بی آئی کے پینشنرز ہوتے ہیں، عموماً ان کی ایج جو ہوتی ہے یہ 60 سال کے بعد ظاہر ان کو پینشن ملتی ہے. 60 سال سے 85 سال تک، 80 سال تک، 90 سال تک یہ مختلف دل کے عارضے میں مبتلا، کوئی گردے کے عارضے میں مبتلا، اچھا مختلف بیماریوں میں مبتلا ہوتے ہیں. اچھا بڑھاپا خود ایک بیماری ہے. ہاں جی، ہائپر ٹینشن کے مسائل ہیں، آج کل مہنگائی اس قدر بڑھ چکی ہے. یہ تمام تر بڑھ جانے کے باوجود اب پرابلم کیا ہے کہ ان کو جب وقت پہ پیسے نہیں ملتے پھر وہ بینک الفلاح کے پاس جاتے ہیں. بینک الفلاح جو سب سے بڑی مصیبت ہے وہ کہتا ہے کہ جناب آپ جو ہے ہیلپ لائن پہ کال کریں. بینک الفلاح کی ہیلپ لائن پہ جب کال کیا جاتا ہے تو وہاں پر میں نے خود پرسنلی بیٹھ کے تجربہ کیا ہے، 20 منٹ سے پہلے کال نہیں اٹھائی اور جو بیلنس خرچ ہوا ہے وہ تقریباً 100 سے زائد کا بیلنس خرچ ہو گیا. اب اس کے بعد وہ بینک جو ہے وہ کال نہیں اٹھاتے. اگر وہ کال اٹھا لیں تو وہ کہتے ہیں جناب اب آپ ای او بی آئی کی ہیلپ لائن پہ کال کریں. جب ای او بی آئی کی ہیلپ لائن پہ کال کرتے ہیں اول تو وہاں پر کوئی نمائندہ ملتا نہیں ہے. اگر خدا نخواستہ کوئی نمائندہ مل جائے تو وہ کہتا ہے جناب ہمیں تو کچھ نہیں پتا، آپ جو ہے بینک سے رابطہ کریں. اچھا جب بینک الفلاح کی لوکل برانچ میں جاتے ہیں تو عبد الرحمن فریدی صاحب وہ پتہ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں ہمارے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے، نہ ہمیں پتہ ہے آپ کے اکاؤنٹ کا، ہمارا آپ کے پاس صرف اے ٹی ایم کارڈ ہے وہ ہمیں پتہ ہے کہ آپ کے پاس ہے. آپ براہ کرم ای او بی آئی کی یا بینک الفلاح کی جو ہیلپ لائن ہے وہاں پہ سر بینک کے جو عملہ ہے نا وہ یہ تو ای او بی آئی کے لوگوں کی بات کر رہے ہیں نا. بینک کا جتنے بھی عملہ ہے نا ان لوگوں کا عام اپنے کسٹمر اپنے صارف سے بھی انسلٹنگ رویہ ہے بہت زیادہ. میں سمجھتا ہوں کہ بھی ان کے رویے اچھے نہیں ہیں. اچھا اس سے لاکھوں روپے کمپنیاں جو ہے وہ لے جاتی ہیں. ان کو بر وقت میسج نہ ملنے پر اور اے ٹی ایم کارڈ کے انسرٹ کرنے پہ بھی 7 روپے کٹ جاتے ہیں. آپ نے کارڈ ڈالا ہے جو اے ٹی ایم ہے پینشن کا وہ ڈالا ہے آپ نے، ڈالنے کے بعد آپ نے اس کو نکالا ہے، آپ کے 7 روپے کٹ جاتے ہیں کہ انہوں نے ایک رسید جاری کی ہے کہ آپ کے اکاؤنٹ میں بیلنس آیا ہے کہ نہیں آیا. اس بات کا پتہ کرنے کے لیے بھی 7 روپے کٹ جاتے ہیں. اچھا کرایہ بھر کے جاتے ہیں، بینک الفلاح کی برانچ ہر جگہ پہ تو موجود نہیں ہوتی، کوئی کہاں سے آیا ہے، کوئی کہاں سے آیا ہے، کوئی کہاں سے آیا ہے. وزیر اعظم پاکستان کو جو ہے نا ان لوگوں کے بارے میں سنجیدگی سے سوچنا چاہیے اور ان کے مسائل کو فوری طور پہ حل کرنا چاہیے، میں جو سمجھتا ہوں.